अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ योर होस्ट सहर खान एंड यू वाचिंग बिजनेस न्यूज़ डेली। आज बिजनेस न्यूज़ डेली का स्पेशल एडिशन के गेस्ट नहीं आ पाए, जिसकी वजह से स्पेशल एडिशन नहीं हो पाएगा। तो रोज़ की तरह हम अपना प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे अपने स्टॉक मार्केट, फॉरेक्स एंड कमोडिटीज़ में, जबकि चौथे सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री के हवाले से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक पॉलिसी अप्रूव की है, उसको ब्रीफली डिस्कस करेंगे। डिस्कशन के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे एनालिस्ट एहसान इकबाल। वेलकम सर। थैंक यू। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने पहले सेगमेंट स्टॉक मार्केट से। स्टॉक मार्केट में KSE 100 इंडेक्स को अगर हम डिस्कस करें तो मार्केट आज शुरू में हमें पॉजिटिव नजर आई, तकरीबन 50 पॉइंट्स तक पॉजिटिव गई। उसके बाद जो है मार्केट नेगेटिव हो गई तकरीबन 350 पॉइंट्स तक। तो मार्केट को तो थोड़ा पॉजिटिविटी दिखानी चाहिए थी जो उसने दिखाई, लेकिन इतनी पॉजिटिविटी नहीं दिखाई। तो कौन सी ऐसे नेगेटिव फैक्टर्स है जो आज इन्फ्लुएंस कर गए मार्केट को? आज जुम्मा है और जुम्मे को हम जिस तरह डिस्कस करते हैं, एक दो फैशन होते हैं, बिफोर जुम्मा एंड आफ्टर जुम्मा। बिफोर जुम्मा हमें मार्केट बिल्कुल म्यूट नजर आई। म्यूट से मुराद ये है कि आपको बिल्कुल भी फेल ऑफ बाइंग कुछ भी नजर नहीं आया। मार्केट ज्यादा था 20 पॉइंट ऊपर 20 पॉइंट नीचे और मार्केट का दो उतार चढ़ाव लगा रहा। जुम्मे के बाद एकदम आपको एक्सटेंसिव फेल ऑफ नजर आ रहा है। अच्छा, एक्सटेंसिव आपने बात की कि पॉजिटिव नज़र आनी चाहिए थी, मार्केट होनी भी चाहिए, लेकिन बात यह है कि आप देखें कि ये एक बड़ा अर्निंग सीज़न की तैयारी नज़र आ रही है कि जहां पर आपको वो स्टॉक्स बिकते हुए नज़र आ रहे हैं जो यूजली आमतौर पे ट्रेड होते रहते हैं। वो स्टॉक्स आज आपको ज़्यादा ट्रेड होते नज़र आ रहे हैं। मिसाल के तौर पे आज आपको यूनिटी स्टॉक फेल होता हुआ नजर आ रहा है, आपको TRG फेल होता हुआ नजर आ रहा है, आज आपको मैपल लीफ सीमेंट फेल होता हुआ नजर आ रहा है, आपको टेलीकॉम सेक्टर जो है एक्सटेंसिव फेल ऑफ उसके अंदर नजर आ रहा है। हमने कल भी बात की थी कि जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी टिल्ट अब उन स्टॉक्स की तरफ चली जाएगी जो अमिड टू द पैंडेमिक ज्यादा स्टेबल रहते हैं। तो आपको आज पाकिस्तान के अंदर भी फेल ऑफ नजर आ रहा है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कितने स्टॉक्स ट्रेड हुए। तकरीबन 350 स्टॉक्स अभी तक ट्रेड हो चुके हैं, जिनमें से सिर्फ मुश्किल से 96 जो है पॉजिटिव, बल्कि 200 से ज्यादा नेगेटिव है। ये बहुत ही ज्यादा नेगेटिव है। तो आप गौर करें तो आज आपको फेल ऑफ की वजह से मार्केट जो है तकरीबन 366 पॉइंट नीचे जाती नजर आई। आपको बहुत नैरो ट्रेड होती हुई नजर आई और सारी की सारी जो है वो आफ्टर जुम्मा के जो फैशन है ना उसमें नजर आई आपको। लेकिन मंडे से मार्केट हमें पॉजिटिविटी की तरफ नजर आ सकेगी? हो सकता है, क्योंकि एफ कोई भी इंडिकेटर ऐसा नहीं है कि जो इसको नेगेटिवली इन्फ्लुएंस करे। हमारी जो जियोपॉलिटिकल सिचुएशन है अंडर कंट्रोल है। पाकिस्तान जो है आपको स्टेबल नज़र आ रहा है, पाकिस्तान की पोजीशन में मुस्तहकम होती हुई नज़र आ रही है। पाकिस्तान के इंटरनल पॉलिटिकल मैटर्स जो है वो रिजॉल्व होते हुए नज़र आ रहे हैं, तो आपको पॉजिटिव साइन नज़र आ रहा है। आपके इकोनॉमिक इंडिकेटर्स पॉजिटिव हैं, तो इम्पैक्ट इसका पॉजिटिव आना चाहिए और नज़र आए, जिसने कल हमें नज़र आया। ज़्यादा नज़र नहीं आया, मार्केट फ्लैट रही, लेकिन नज़र आया। मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि यहाँ पर एक थोड़ा सा मिस मैच नज़र आ रहा है। जिस तरीके के साथ इंटरनेशनल मार्केट्स ने अपने आप को रीबाउंड किया ना 2 दिन के दौरान, पाकिस्तान के अंदर चीज़ नज़र नहीं आई। और ये पाकिस्तान जो है वो एक ग्लोबल जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है उससे थोड़ा सा, उस फ्रेम से थोड़ा सा आउट नज़र आ रही है हमारी स्टॉक मार्केट्स। मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि अगला हफ्ता बड़ा इंटरेस्टिंग है। इंटरनेशनल मार्केट की क्या सूरत हाल है? इंटरनेशनल मार्केट्स में अगर हम एशिया को देख लें तो वो भी आज मिक्स नज़र आ रही है। कॉस्पी हमें जो है वो पॉजिटिव नज़र आ रहा है, हैंग सेंग पॉजिटिव नज़र आ रहा है, जबकि निकाय जो है वो नेगेटिव है। तो क्या सूरत हाल है वहाँ पे? देखिए, मिक्स क्यों नज़र आ रही है, पहले हमें देखना होगा, हमें ये गौर करना पड़ेगा कि कल रात को जो US की स्टॉक मार्केट्स हैं उन्होंने कैसा परफॉर्म किया। एज एंटिसिपेटेड मिक्स टू पॉजिटिव हमने कहा था, और हमने कहा था कि नैस्डैक पॉजिटिव रहेगी। नैस्डैक जो है उसने पॉजिटिव आगाज़ किया, जबकि दूसरी जो स्टॉक मार्केट्स हैं उन्होंने नेगेटिवली आगाज़ किया। लेकिन कल एक इंतहाई इंपॉर्टेंट डिबेट स्टार्ट हुई US के अंदर, जिसने पॉजिटिव और नेगेटिवली दोनों तरीके से इम्पैक्ट किया। ट्रंप इंतज़ामिया जाते जाते जितने पर्क्स देकर गई थी वो ख़त्म करती भी जा रही है। अच्छा, इसमें यह भी हो सकता है कि ट्रंप इंतज़ामिया ना कर रही हो, लेकिन जो फेडरल रिजर्व है वहाँ के एक जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्होंने कहा है कि फंड्स यूटिलाइज नहीं हुए, वो फंड जो है दोबारा से वापस कर दिए जाएं, उनको यूटिलाइज ना किया जाए। अच्छा, इसकी वजह से मार्केट्स हमें नेगेटिव नजर आई और जो टैक्स स्टॉक्स थे वो पॉजिटिव हो गए। उसी के बाद रिपब्लिकन के एक सेनेटर ने कहा कि ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा और हम नया पैकेज जो है उसको डिस्कस अभी भी कर रहे हैं, यानी कि स्टिमुलस के हवाले से बात अभी भी जारी है। तो इसी वजह से मार्केट्स पॉजिटिव रही, मार्केट्स पॉजिटिव हो गई। हालांकि अगर गौर करें, कोविड-19 की इतनी बुरी सूरत हाल हो गई है कि 2 हफ्तों के दौरान पूरे अमेरिका में जो हॉस्पिटलाइजेशन का रेट है वो 50% बढ़ गया।
اور اموات کا جو تعین ہے وہ بھی بڑھتا جا رہا ہے. اچھا اب ہم آ جاتے ہیں ایشیا کی طرف. یہی انفلوئنس ہمیں ایشیا میں نظر آنا چاہیے تھا. نیگیٹو جو وائیوز تھیں وہ جاپان نے پک کر لی, لیکن جاپان نیگیٹو کیوں ہے؟ کیونکہ وہاں پر آپ کو فیل آف نظر آ رہا ہے, آپ کو جو ٹیکس سٹاکس ہیں اس میں انویسٹمنٹ نظر آ رہی ہے, اور انویسٹرز کی جو اصل جو ٹلٹ ہے وہ نہ صرف جو سرٹن ایکوٹیز ہیں ان کی طرف نظر آ رہی ہے, لیکن غور ہمیں کرنا چاہیے کہ کموڈٹی سے پیسہ نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے. ایک رپورٹ کے مطابق تقریباً پچھلے ایک دن کے دوران 71 ارب ڈالر ایکوٹیز میں آیا ہے. ایکوٹیز میں اتنا ایکسٹینسیولی انویسٹ کیا جا رہا ہے, تو وہی پیسہ جو ہم ڈسکس کرتے ہیں گولڈ میں, فوریکس میں, وہ آپ کو ایکوٹیز میں نظر آ رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ ویکسین کی دریافت کے بعد جو ہے جو انویسٹرز ہیں ان کا ٹلٹ بدلتا جا رہا ہے. ایشیا کی جو ایمرجنگ مارکیٹس ہیں وہ ہمیں مکس نظر آئی. آج ہمیں جو انڈونیزیا وہ بھی نیگیٹو نظر آیا, ہمیں جاپان کا نکائی وہ بھی نیگیٹو نظر آیا, کافی آج پازیٹیو ہو گئے, اور چائنا تو بہت ہی اچھا پرفارم کر رہا ہے کیونکہ نمبرز اتنے زبردست ہیں. یورپ کی مارکیٹس جو ہیں وہ آج ہمیں پازیٹیو نظر آئی ہیں, تو کون سے فیکٹرز آج اس کو پازیٹیولی انفلوئنس کر رہے ہیں کرونا وائرس کی ویو کے باوجود؟ دیکھیں وہی ہم بات ڈسکس جو کریں میں اسی کو کنٹینیو کروں گا کہ اب ہم یورپ کو جب ڈسکس کریں گے وہاں پر آپ کو دوبارہ سے جو بائنگ ہے نا وہ نظر آ رہی ہے, آپ کو لیجر سٹاکس میں نظر آ رہی ہے, آپ کو ٹوریزم میں نظر آ رہی ہے, آپ کو ٹریول میں نظر آ رہی ہے, آپ کو آئل سٹاکس جو ہیں وہ امپروو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, آپ کو جو کموڈٹیز ہیں وہاں سے پیسہ نکل کے ایکوٹیز میں آتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس وجہ سے آج آپ کو یورپ کی تمام میجر اور آپ کو سینٹرل یورپ کی اکثر مارکیٹس پازیٹیو نظر آ رہی ہیں. اسی کے ساتھ ویورز بڑھتے ہیں اپنے دوسرے سیگمنٹ فوریکس کی طرف. پاک روپیز ورسز یو ایس ڈالر کی بات کریں تو پاک روپیہ ویک آن ویک بیسس پہ 2 روپے 6 پیسے جو ہے وہ ڈیپریشیٹ ہوا ہے, لیکن آج کے دن کی اگر میں بات کروں تو 11 پیسہ اگین ڈیپریشیٹ ہوا ہے. تو اس کی فردر ڈیپریسیشن جاری رہے گی کیونکہ ڈالر جو ہے وہ تو اسٹرانگ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو کتنے پہ ٹریڈ ہو رہا ہے ڈالر؟ دیکھیں آج ہم اپنے جو فورتھ سیگمنٹ ہے اس کے اندر ہم ٹیکسٹائل پالیسی کو ڈسکس کریں گے, جس کے اندر جو ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ڈسکس ہوگا وہ یہ ہے کہ جو یو ایس ڈالر ورسز پاک روپی کی جو پیرٹی ہے نا اس کو مارکیٹ بیسس پہ رکھا جائے گا جس سے ایکسپورٹرز کو فائدہ ہوگا. ہم نے کل بھی ڈسکس کیا تھا کہ ایکسپورٹرز جو ہے انہوں نے چیخنا شروع کر دیا تھا کہ ہمیں نقصان ہو رہا ہے, تو آپ کو ایک نئے نارمل کی ضرورت ہے. یہ 160 ہے کیا ہے ہمیں نہیں پتا, یہ مارکیٹ جو ہم اگلے ہفتے جب مانیٹر کریں گے تو ہمیں اندازہ ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا آج آپ کو دوبارہ ڈیپریشیٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, لیکن آپ یہ غور کریں کہ صرف ڈالر کے اگینسٹ ڈیپریشیٹ نہیں ہو رہا, آپ کو نظر آ رہا ہے کہ تمام جو باسکٹ آف کرنسیز ہیں اس کے اگینسٹ یہ ڈیپریشیٹ ہوا آج پاک روپی. اچھا انٹرنیشنلی جو ڈالر ہے وہ آج فرم آپ کو نظر آ رہا ہے, تو اس کا بھی ایک فیکٹر ہے. پہلی بات ہے یہ ایک نیچرل فیکٹر ہے, جب ڈالر اسٹرانگ ہوگا تو پاک روپی تو ڈیپریشیٹ ہوگا. اس میں کوئی وجہ نہیں کہ اس کو انفلوئنس کیا جا رہا ہے. حالانکہ ہم نے کل ڈسکس کیا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے 190 بلین روپیز جو ہے مارکیٹ میں پھینکے ڈالر خریدنے کے لیے, تو ڈالر کی جب ڈیمانڈ میں اضافہ ہوتا تو پرائس نیچرل بڑھ جاتی ہے. پہلی بات ہے جس کی چیز ہوتی ہے جتنا مرضی کر دے. لیکن یہ کب تک جاری رہے گی اسٹریک؟ میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ میں اس کو یہ نہیں کہوں گا کہ یہ اسٹڈی رہے گا, یہ ٹیمپرری اسٹریک ہو سکتی ہے, لیکن اس کے لیے ہمیں اور ڈیٹا کی ضرورت ہے جو کہ ہم مانیٹر کر رہے ہیں. یورو ورسز یو ایس ڈالر کی بات کریں تو جیسا ہم نے کل ڈسکس کیا تھا کہ اینالسٹ اور ہم لوگ بھی یہی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یورو جو ہے وہ بلش ہے. یورو 1.18 پہ ہمیں ٹریڈ ہوتا ہوا نظر آیا آج کے دن میں, تو فردر کتنا بلش ہوگا اور ڈالر کیا اس کے اگینسٹ ویک ہوا ہے؟ اچھا آج اتفاق کی بات ہے ڈالر فرم نظر آ رہا ہے. کل ڈالر جو ہے اس نے تھوڑا سا لوز کیا تھا لیکن دوبارہ سے اس نے اپنے آپ کو اپ کیا. آج آپ کو یورو جو ہے اس کی فریک پازیٹیو نظر نہیں آ رہی ہے. غور کرنا چاہیے ہمیں, جو یورو ہے وہ آج تھوڑا سا ڈاؤن ہے اگینسٹ یو ایس ڈالر, اور ڈالر کو تھوڑی اسٹرینتھ ملی ہے. ڈالر کو خالی یورو کے اگینسٹ اسٹرینتھ نہیں ملی, آپ کو اسٹرلنگ کے اگینسٹ بھی اسٹرینتھ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, آپ کو سی این وائی کے اگینسٹ اسٹرینتھ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, آپ کو جاپان کی جو کرنسی اس کے اگینسٹ اسٹرینتھ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, ایشیا کی جو ایمرجنگ مارکیٹس ہے اس کے اگینسٹ اسٹرینتھ ہوتا ہوا نظر یعنی آ رہا ہے. میجر کرنسیز کے اگینسٹ ڈالر آج اسٹرانگ ہوا ہے. ایبسلیوٹلی ہوا ہے. اب اس کی کیا وجہ, آپ کو جب ایک انسرٹنٹی کا فیکٹر آتا ہے تو ڈالر کی ویلیو میں اضافہ ہوتا ہے. یہ ایک نیچرل فینومینا ہے کیونکہ دنیا کی سب سے زیادہ ٹریڈ ہونے والی کرنسی ہے یہ, اور بالکل دنیا کی ٹریڈ اس پہ بیس کرتی ہے. اس کی ڈیمانڈ میں جب اضافہ ہوتا ہے, انسرٹنٹی ہوتی ہے تو ڈیمانڈ میں اضافہ ہوتا ہے, جس کی وجہ سے ڈالر کی پرائس تھوڑی سی یعنی کہ جو پیرٹی اگینسٹ باسکٹ آف کرنسیز بڑھ جاتی ہے. اسی کے ساتھ ویورز بڑھتے ہیں اپنے تیسرے سیگمنٹ کموڈیٹیز کی طرف. کموڈیٹیز میں ڈبلیو ٹی آئی اور برنٹ کی بات کریں تو آج جو ہے دونوں کی پرائسز میں تھوڑا سا اپ دیکھا گیا ہے, جبکہ برنٹ جو ہے وہ ہمیں 44 کے لیول پر ہی نظر آ رہا ہے, لیکن 42 کے لیول پر ڈبلیو ٹی آئی نظر آیا ہے.
पॉजिटिवनेस नज़र आ रही है दोनों की प्राइसेस में. तो कितना प्राइसेस का लेवल, ये तो हम डिस्कस करते आ रहे हैं, 60 तो बहुत दूर का लेवल है. अभी करंट जो नियर फ्यूचर है इसका वो क्या होगा? मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि इस वक्त जो प्राइसेस आपको ट्रेड होती हुई नज़र आ रही है, जो आपको इंजेक्शन नज़र आई है कि कमोडिटी से पैसे निकल के इक्विटीज़ में जा रहा है, वो इम्पैक्ट कर सकता है और ग्लोबल नेगेटिवली इम्पैक्ट कर सकता है. हाँ जी बिल्कुल नेगेटिवली करेगा. ऑयल की प्राइस बेरिश है तो आपको कम ही हो सकती है. देखिए अगर बढ़ जाए तो आपको ये कम ज़्यादा होता हुआ नजर आएगा. यानी कि फॉर एग्जांपल हम प्रोग्राम को रिकॉर्ड कर रहे हैं, इसको 44 है ब्रांड, प्रोग्राम को पब्लिश करेंगे हो सकता है 43 हो, और जब हम कल दोबारा या जब मंडे को वापस आएंगे तो उसके प्राइस लेवल कुछ और हो सकते हैं. यहाँ पर डिपेंड करता है कि क्या ऑयल इंडस्ट्री के अंदर इंजेक्शन आ रही है, इन्वेस्टमेंट आ रही है. यहाँ पर इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अगर हम गौर करें, जो ऑयल की इंडस्ट्री है, आपको पैसा यहाँ से डाइवेस्ट होता हुआ नजर आया है पिछले कुछ सालों के अंदर, क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी के जो सोर्सेज है उनमें बहुत invest हेविली इन्वेस्ट किया गया है, जिसकी वजह से आपको यहाँ इस डाइवेस्टमेंट की वजह से ऑयल की जो रिगिंग थी और जो रिग काउंट था उसमें कमी नजर आई. अच्छा, यहाँ पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेरे जहन में अभी आया, वो डिस्कस करना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगले हफ्ते हम इसको एक्सटेंसिवली मॉनिटर तो करेंगे 2-3 दिन के लिए. रशिया की तरफ से बड़ी ज़बरदस्त बात कही गई है. उन्होंने कहा है कि जो करंट प्राइस लेवल इस वक्त ब्रेंट के चल रहे हैं ना, इसने मोटिवेट किया है जो शेल प्रोड्यूसर्स हैं अमेरिका के अंदर, और वो जो रिग काउंट है उनका बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है. तो ये कह रहे हैं कि अगर आपकी प्राइस लेवल्स यही रहते हैं तो आपको शेल जो है वो दोबारा से कंपेटिटर के तौर पे नज़र आएगा और आपका कंपटीशन एक्सटेंसिव हो जाएगा, आपका मार्केट शेयर लूज हो सकता है. ये एक नई डिबेट आई है और ये डिबेट वही मार्केट शेयर की जंग है. तो अमिड टू ऑल दैट ऑयल की प्राइसेस बेरिश हैं. लेट्स सी हाउ इट गोस. अच्छा, गोल्ड और सिल्वर की बात करें तो गोल्ड आजकल के मुकाबले में थोड़ा $4 इम्प्रूव हुआ है, 1866 के लेवल पर ट्रेड हो रहा है. तो इसका भी मैं यही पूछना चाहूँगी कि नियर फ्यूचर क्या होगा, क्योंकि डॉलर स्ट्रॉन्ग होता है तो ऑब्वियसली गोल्ड जो है वो थोड़ा सा नीचे आता ही है. तो जैसे जैसे स्ट्रॉन्ग होगा तो और कितना नीचे आ सकता है? देखिए, हम अगर कहें कि वो नीचे कितना और ऊपर, और हमें देखना है कि फंडामेंटल्स क्या हैं. फंडामेंटल ये हैं कि गोल्ड जो है एक प्रीशियस कमोडिटी होने के साथ साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर भी है कि इस वक्त दुनिया के अंदर सर्टेनिटी है, अनसर्टेनिटी है, दुनिया के अंदर स्टेबिलिटी है या नहीं है. इकोनॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर गोल्ड की बहुत ज़्यादा अहमियत है. तो हमें यही देख रहे हैं कि इस वक्त जो प्राइस लेवल्स नज़र आ रही है, उतार चढ़ाव है, ये जारी रहता है, ये नॉर्मल है. यहाँ पर आपको वो स्ट्रीक नज़र नहीं आ रही जो हमने कल डिस्कस की थी कि जो गवर्नमेंट्स ने बाय करना स्टार्ट कर दिया तो जो गोल्ड था वो $1,500 से $2,000 की तरफ चला गया. यानी फौरन से जो बूस्ट मिल जाता है वो हमें कोई फैक्टर ऐसा नजर नहीं ऐसा कोई नज़र नहीं आ रहा. देखिए, जब तक जो बाइडन हलफ बर्दारी की तकरीब सर अंजाम नहीं देते, आपको गोल्ड भी ऐसा नज़र आएगा और आपको एक्विटीज भी ऐसी परफॉर्म करती हुई नज़र आएंगी, आपको बेस मेटल्स भी ऐसा परफॉर्म करती हुई नज़र आएंगी. सिर्फ चाइना का एक फैक्टर है, क्योंकि दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा जो बाइंग है कमोडिटीज़ में वो सबसे ज़्यादा चाइना करता है. तो जब उसकी डिमांड में इजाफा होगा तो आपको प्राइसेस इंप्रूव होती हुई नज़र आएंगी, आपको उसका डेटा मिलेगा. लेकिन बाकी जो है प्रीशियस मेटल्स की अगर हम बात करें, जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, आपको ऐसे ही ड्विंडलिंग नज़र आएंगे, थोड़ा से कभी फेड अप होंगे, कभी ब्लश होंगे, तो आपको ऐसे नज़र आएंगे. इसी के साथ व्यूअर्स बढ़ते हैं अपने चौथे सेगमेंट स्वॉट की तरफ. प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की तरफ से जो पॉलिसी अप्रूव की गई है टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए, उसमें कौन से जो हैं वो पॉइंट्स हैं और उससे टेक्सटाइल इंडस्ट्री को क्या फ़ायदा हो सकता है? सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने अप्रूव कर दिया और ईसीसी को भेज दिया, अभी वहाँ पे अप्रूवल बाकी है. लेकिन ये डिस्कशन के अंदर आ गया हुआ मार्केट के अंदर, और ये बहुत इंपॉर्टेंट था. देखें, पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा जो एक्सपोर्ट्स है ना, वो सेगमेंट सिर्फ टेक्सटाइल का है. अच्छा, टेक्सटाइल के अंदर अब इन्होंने एक चीज़ ऐड कर दी, वो है कि वैल्यू एडिड एक्सपोर्ट्स का सेगमेंट कितना है. अच्छा, वैल्यू एडिड से क्या मुराद है? ये वो हैं जो अपने प्लांट्स को और अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव कर रहे हैं, उसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं. उसमें इन्वेस्टमेंट की वजह से आपको इनकी एक्सपोर्ट्स में इजाफा होता नज़र आएगा. वो है तकरीबन $4.5 अरब की तकरीबन की जो कहा जा रहा है कि इसकी एक्सपोर्ट्स हो सकती हैं. जैसा कि कल अब्दुल हफीज शेख ने कहा है कि वैल्यू एडेड एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना जो है वो पीटीआई गवर्नमेंट की फर्स्ट प्रायोरिटी है, उसी को वो कंटिन्यू कर रहे हैं. यही है. अब आप गौर करें कि अब ये जो टोटल 5 साल के लिए टारगेट रखा है कि जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स होंगी वो $20 अरब होनी चाहिए, ये उनका टारगेट है. अच्छा, इसी वजह से पीटीआई की जो गवर्नमेंट है तकरीबन $850 अरब खर्च भी करेगी. अच्छा, उसमें क्या होगा कि एक तो लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल फैसिलिटी दी जाएगी, इसका जो रिव्यू है जो पुरानी पॉलिसीज़ का वो किया जा रहा है. अगर इनके कुछ डिसबर्समेंट हैं जो ड्यू हैं वो की जाएंगी, इनको टैरिफ की जो पॉलिसी है उसमें छूट दी जाएगी. अच्छा, अब हम डिस्कस कर लेते हैं वो 5 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले जो पॉलिसी के अंदर आए हैं.
کچھ تو بدلے ہیں اور کچھ نہیں بدلے. مثال کے طور پہ جو الیکٹریسٹی کا ریٹ ہے اس کو ہماری جو ٹیکسٹائل انڈسٹری کو کمپیٹیٹیو بنانے کے لیے دنیا کے مقابلے میں بہترین ریٹ دیا گیا ہے 9 سینٹ پر کلو واٹ آور. کچھ بھی نہیں ہے. RLNG کی جو قیمت دی جا رہی ہے انتہائی زبردست پرائس ہے $6.5 پر MMBTU. اور جو سسٹم گیس ہے جو ہماری پاکستانی گیس ہے یہ تقریباً دی جا رہی ہے, اس میں تبدیلی نہیں آئی. یہ 2 سال پہلے بھی جب پی ٹی کی گورنمنٹ نے ڈسکس کیا تھا 2019 کے اندر اس کی توثیق ہوئی تھی, وہ ہے تقریباً $786 پر MMBTU. کچھ بھی ریٹ نہیں ہے. اتنی سستی تو گیس ہمارے کنزیومرز کو بھی نہیں ملتی جو ڈومیسٹک کنزیومرز ہیں. اچھا اب چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی یعنی کہ فائنینشیل فیسلٹی دی جائے گی لانگ ٹرم, جس میں SMEs بھی شامل ہیں. 5واں پوائنٹ جو ہے وہ برانڈ ڈیولپمنٹ فنڈ ہے, یعنی کہ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے برانڈنگ کرنی ہے. یعنی کہ جو فنڈ فیسلٹی پرووائڈ کر رہی ہے گورنمنٹ اپنی طرف سے انڈسٹریلسٹ کو کوئی پیسے دے گی. ظاہری بات ہے قرضہ دیتے ہیں نا, آپ نے پیسہ اس طرح تھوڑی دیتے کہ آپ پیسہ لے لیں. وہی قرضے کی صورت. ہاں ایبسولوٹلی قرضہ دیا جائے گا اور یہ لانگ ٹرم ہوگا, یعنی کہ 15 سال 20 سال کے قرضے ہوں گے تاکہ وہ انڈیوس کریں پیسہ, انفراسٹرکچر میں کریں, ٹیکنالوجی میں کریں. اچھا اس پالیسی کے اندر 3 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. سب سے پہلے کاٹن کا کنٹرول ہے, یعنی کہ کاٹن کے حوالے سے آپ دیکھیں نا پاکستان کاٹن امپورٹ کر رہا ہے کئی سالوں سے. اب یہ مارکیٹ پلیئرز کہہ رہے ہیں کہ اس سے فرق نہیں پڑتا کاٹن امپورٹ ہوتی ہے نہیں ہوتی, ہماری جو ڈومیسٹک کاٹن ہے اس کی کوالٹی امپروو ہوتی نہیں ہوتی, کیونکہ جب کمپیٹیونیس آ جاتی ہے تو آپ دیکھیں کہ اس کی قدر میں کمی ہوتی جا رہی ہے. حالانکہ اگلے ہفتے ہم نے ایک رپورٹ بنانی کہ پاکستان میں جو کاٹن پروڈکشن کم ہو رہی ہے اس کا نقصان کیا ہوگا ٹیکسٹائل انڈسٹری کو اور فوائد کیا ہوں گے, ہم وہ ڈسکس کریں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ ٹیرف کے حوالے سے جو ڈیوٹی ڈرا بیکس ہیں وہ کیا جائے گا. اور سب سے امپورٹنٹ تیسری چیز یہ ہے کہ جو ان کے ڈیوز ہیں جو پچھلی گورنمنٹ نے نہیں دیے PTI کی گورنمنٹ دے رہی ہے, تو آپ یہ دیکھیں کہ کتنا انڈیوس کیا جا رہا ہے. اچھا اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ کمپیٹیٹیونیس میں اضافہ ہوگا, پاکستان کی برانڈنگ ہوگی, پاکستان کے ایکسپورٹس میں اضافہ ہوگا, پاکستان کے اندر جو امپلائمنٹ ہے وہ بڑھ جائے گی, پاکستان کے اندر جینڈر ایکوالٹی ہے وہ بڑھ جائے گی. تو آپ کو فوائد نظر آ رہے ہیں. میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ ECC سے بھی انشاءاللہ یہ اپروو ہو جائے گی اور یہ ٹیکسٹائل پالیسی جو ہے یہ انشاءاللہ ہمارے ٹیکسٹائل سیگمنٹ کے لیے بہت ہی خوش آئند ہے. ویئرز آج کی ڈسکشن سے ہم یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ PTI کی گورنمنٹ ایکسپورٹس کو بڑھانے اور ویلیو ایڈڈ کی پروڈکٹس کی ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے کافی اچھے اقدامات کر رہی ہے اور ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے جو پالیسی بنائی ہے اس میں کافی اہم پوائنٹس جو ہیں وہ رکھے گئے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ ECC اور کیبنٹ جو ہے اس پالیسی کو اپروو کر دے. منڈے کو ہم دوبارہ نیو فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. تب تک کے لیے اپنی میزبان سحر خان کو دیجیے اجازت. اینڈ کیپ واچنگ بزنس نیوز ڈیلی ود احسان اقبال.